अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। HBL PSL के स्टार्ट होने से पहले एक बड़ी खुशखबरी आई है। वो कहते हैं ना कि बहुत देर कर दी तूने मेहरबान आते आते, यानी अब साइम अयूब को HBL PSL का 10वां एडिशन खेलने के लिए सर्टिफिकेट मिल चुका है। और साइम अयूब जो हैं उनके सर्टिफिकेट से मुतल्लक मुकम्मल जो तफसील है वो इसी वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे और आपको बताएंगे कि वो अपना पहला मैच कब किस टीम के खिलाफ खेलेंगे। और तमाम जो पाकिस्तानी शायकीन हैं, स्पेशली पेशावर ज़ल्मी के जो फैंस हैं, उनके लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी है। और चूंकि PSL है और तनाज़ात जो हैं वो भी फुल जो हैं वो जोर पकड़ रहे हैं इस वक्त किन फ्रेंचाइज ऑनर्स के बीच और कहां पर जो है वो फ्रेंचाइज ऑनर्स और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के बीच भी कुछ अनबन चल रही है। और उसकी कुछ जो खबरें हैं वो मीडिया के ऊपर भी आए हैं, वो भी हम आपके साथ इसी वीडियो में शेयर करेंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को आपने लाजमी प्रेस करना है। और खास करके HBL PSL के 10वें एडिशन में आप किस टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? कराची किंग्स को, लाहौर कलंदर को, मुल्तान सुल्तान को, कोयटा ग्लैडिएटर को, या फिर इस्लामाबाद यूनाइटेड को आप सपोर्ट कर रहे हैं? आपने कमेंट बॉक्स में ये लाजमी बताना है। अभी मैं आपको पहले तो ये बता दूं कि सलमान बट जो पाकिस्तान टीम के साबिक कप्तान भी रहे हैं, लॉर्ड्स टेस्ट जो इंग्लैंड में हो रहा था उसमें मोहम्मद आसिफ, सलमान बट और मोहम्मद आमर जो है वो स्पॉट फिक्सिंग का इल्ज़ाम उनके ऊपर लगा। उनको फिर जेल में यानी कि हवा भी खानी पड़ी। उसके बाद आसिफ साहब जो हैं वो अमेरिका में मुकीम है इस वक्त। बट साहब गनी ग्लास के जो उनकी क्रिकेट अकेडमी है उसके सरबराह हैं। और मोहम्मद आमर ने उसके बाद इंटरनेशनल क्रिकेट में वापस भी वो आए। 2017 की चैंपियन ट्रॉफी में भी उनका बड़ा किरदार रहा, बड़े अच्छे स्पेल्स भी उन्होंने किए। लेकिन वो स्पॉट फिक्सिंग अभी भी इन खिलाड़ियों का पीछा नहीं छोड़ रही। सलमान बट जो हैं वो पाकिस्तान की जो PSL का 10वां एडिशन है, आपको मालूम है कि पाकिस्तान ने पहली बार PSL में उर्दू कमेंटेटरी जो है या कमेंट्री जो है उसके लिए उसका डेब्यू किया है। पहली बार ऐसा होगा कि इंग्लिश के बजाय उर्दू में कमेंट्री होगी। उसमें वसीम अकरम और बाकी बड़े नाम हैं, वहां पर सलमान बट जो है उनका नाम भी आया है। और इसके ऊपर फड्डा जो है वो खड़ा हो गया। फ्रेंचाइजेस जो हैं उनके ऑनर्स ने एक मुश्तरका लेटर लिखा PCB को कि कोई नाम नहीं वहां पर लिखा, वहां पर यही खत में लिखा गया कि किसी ऐसे शख्स को जो गैर इखलाकी सरगर्मियों में, फिक्सिंग में या फिर जेल जाने वाले किसी भी शख्स को कमेंट्री बॉक्स में नहीं रखना चाहिए और इससे PSL की जो आलमी शोहरत है उसको नुकसान पहुंचेगा। और सलमान बट साहब जो हैं वो बड़े यानी कि तगड़े बंदे हैं, गनी ग्लास के साथ मुंसलिक हैं और गनी ग्लास के कई लोग जो हैं वो इस वक्त PCB में मौजूद हैं। ये और ऊपर से जब वहाब रियाज सिलेक्शन कमेटी में आए थे तो उस वक्त उनके मुशीर के तौर के ऊपर भी सलमान बट ने अपनी खिदमात सर अंजाम दी थी। PCB का जो डिजिटल मीडिया है उसके ऊपर भी सलमान बट ने मुख्तलिफ पर्सनैलिटीज के इंटरव्यूज भी कर चुके हैं। यानी कि जनाब सलमान बट साहब कई तरह से PCB के साथ मुंसलिक रहे हैं। लेकिन अब दोबारा जब इतराज उठाया गया तो ये कहा गया कि उर्दू कमेंट्री तो पाकिस्तान में लोग सुनेंगे तो बाहर सुनेंगे ही नहीं, तो इसका मतलब है कोई इंपैक्ट नहीं इसका पड़ेगा। इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि फ्रेंचाइज ऑनर्स की बात को कोई घास नहीं डाली PCB ने और सलमान बट को इस पैनल में शामिल किया है। लेकिन यहां पर मेरी आपसे एक सवाल है कि क्या उन्होंने जो स्पॉट फिक्सिंग की थी लॉर्ड्स में 2010 में, तो उसकी बेस के ऊपर अभी उनको जो भी वो कर रहे हैं क्रिकेट के लिए, जो भी कुछ कर रहे हैं, गनी ग्लास वो आप अक्सर उनकी वीडियोस भी देखते होंगे, बड़े अच्छे से लोगों को, लड़कों को ट्रेन कर रहे हैं, तो अब उनको मार्जिन देना चाहिए या फिर उनकी उस गलती की सजा अब भी उनको मिलनी चाहिए और उनको पाकिस्तान क्रिकेट से या क्रिकेट बोर्ड से दूर ही रखना चाहिए? ये आपने कमेंट बॉक्स में लिखना है। अब मैं आपको बता दूं कि साइम अयूब जो हैं
ان کو پاکستان کرکٹ بورڈ کا جو میڈیکل پینل ہے اس نے فٹ قرار دے دیا ہے۔ اس سے پہلے یہ کیا سرائیاں سامنے آئی تھیں جب پشاور زلمی نے ایک انگلینڈ کے کھلاڑی کو، اوپنر کھلاڑی کو ریزرو میں رکھا تھا، تو یہ سوال اٹھنا شروع ہو گئے تھے کہ شاید سائم ایوب ایچ بی ایل پی ایس ایل کا 10واں ایڈیشن نہیں کھیلیں گے۔ لیکن اب جو ہے یہ بات 100% کنفرم ہو چکی ہے کہ سائم ایوب جو ہیں وہ ایچ بی ایل پی ایس ایل کھیل رکھے ہیں، پشاور زلمی کی طرف سے کھیل رکھے ہیں، اور اوپنر بلے باز ہیں وہ، اور سائم ایوب اور وکٹ کیپر بیٹر محمد حارث جو ہیں ان دونوں کھلاڑیوں نے آفیشلی اب پشاور زلمی کی جو ٹیم ہے، جو ان کا کیمپ ہے، اس کو جوائن کر لیا ہے۔ اور زیادہ تر جو کھلاڑی ہیں پشاور زلمی کے، انہوں نے پشاور زلمی کی جو ٹیم مینجمنٹ ہے ان کو رپورٹ کر چکے ہیں، ان کو اپنی جو دستیابی ہے اس کے بارے میں بتا چکے ہیں، اور پاکستان سپر لیگ کا جو 10واں ایڈیشن ہے وہ 11 اپریل کو یعنی کل سٹارٹ ہوگا، پرسوں، اور اس ایڈیشن کا آغاز جو ہے وہ لاہور قلندر اور دفاعی چیمپئن اسلام آباد یونائٹڈ کا جو پہلا میچ ہے اس سے سٹارٹ ہوگا، اور سائم ایوب کے آنے کے بعد پشاور زلمی کی ٹیم جو ہے وہ موسٹ فیورٹ قرار دی جا رہی ہے۔ وہ بہت بیلنس ٹیم ہے، اس میں اچھے سپر سٹار کھلاڑی بھی شامل ہیں، جس میں سائم ایوب ہیں، بابر اعظم ہیں، اس کے ساتھ اس میں محمد حارث جیسا ایک ہٹر بھی موجود ہے۔ تو اس سے پہلے بھی میں نے آپ سے سوال کیا کہ اگین میں یہ آپ سے سوال کروں گا کہ اسلام آباد یونائٹڈ یا پھر لاہور قلندر جن کے بیچ پہلا میچ ہونے جا رہا ہے، آپ کے خیال میں ان میں سے فیورٹ ٹیم کون سی ہے؟ دوسری طرف ملتان سلطان کے اونر جو ہیں علی ترین، انہوں نے پی ایس ایل کی مینجمنٹ کے اوپر سخت تنقید کی ہے، پی ایس ایل کے ماڈل کے اوپر سخت تنقید کی ہے۔ انہوں نے تو یہاں تک یہ کہہ دیا کہ پی ایس ایل، اکثر جو پاکستانی ہیں ہم وہ یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ آئی پی ایل کے بعد پی ایس ایل دنیا کی سب سے بڑی سپر لیگ ہے۔ ان کے مطابق یہ کوئی بڑی سپر لیگ نہیں ہے، بلکہ اگر ہم بہت زیادہ جو ہیں وہ مارجن بھی دیں تو اس کو یعنی پی ایس ایل کو 5ویں بڑی جو ہے وہ سپر لیگ یا لیگ جو ہے وہ کہا جا سکتا ہے۔ دوسرا تیسرے نمبر کے اوپر ہم اس کو نہیں رکھ سکتے۔ آپ نے بھی اس کے بارے میں اپنی اوپینین دینی ہے کمنٹ باکس میں۔ اور دوسری بات یہ کہ ملتان سلطان کے جو آنر ہیں علی ترین، ان کے اوپر کافی سوالات اٹھ رہے ہیں، یہ کہہ رہے تھے پی ایس ایل کو رینٹل ماڈل کے اوپر چلا رہے ہیں، کافی الزامات انہوں نے پی سی بی کے اوپر لگائے، اور پی سی بی نے بھی واپس اس کا جواب دیا ہے کہ جناب نہ تو میٹنگز میں آتے ہیں اور کبھی آ جائیں تو وہاں پر ایسی باتیں نہیں کرتے، سوشل میڈیا کے اوپر وائرل ہونے کے لیے اور پی ایس ایل کے 10ویں ایڈیشن کو متنازع بنانے کے لیے اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں۔ حالانکہ پی ایس ایل کے لیے پی سی بی جو ہے وہ اردو کمنٹری، ٹیکنالوجی اور ساری جو چیزیں جو ہیں وہ لائی جا رہی ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اس کو بہتر کیا جائے، اور 10ویں ایڈیشن کو تو سیلیبریٹ کرنا چاہیے۔ اور چند دن پہلے جب پی ایس ایل سٹارٹ ہو رہی ہے، 2-3 دن باقی ہیں، تو یہ جناب پوڈ کاسٹوں میں اس طرح کے متنازع بیانات دے رہے ہیں جس سے پی ایس ایل کی جو شہرت ہے اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ حسن علی جو ہیں وہ بھی اس کے اوپر بات کر چکے ہیں کہ پی ایس ایل آئی پی ایل کو بھی پیچھے چھوڑے گی، اور انڈین میڈیا ان کو کرٹیسائز کر رہا ہے۔ آپ نے اپنی ہونسٹ جو اوپینین ہے وہ کمنٹ باکس میں لازمی لکھنی ہے۔